अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शेख ज़फ़ार रज़ा जावा, आपका अपना एस्ट्रोलॉजर। हम्दो सना है रब्बुल इज़्ज़त की, दुरूद व सलाम मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। टॉरस मंथली होरोस्कोप नवंबर 2022, आपका ये महीना कैसा गुजरेगा। सबसे पहले तो टॉरियन बताता चलूँ, इस महीने में बहुत सारी तब्दीलियाँ हैं। कुछ तब्दीलियाँ पिछले महीने आ चुकी हैं, मैंने उनके बारे में आपको अपनी वीकली होरोस्कोप में भी मैंने ब्रीफ किया और यहाँ पे भी मैं ब्रीफ करता चला जाऊँगा। अनफॉर्चुनेटली लास्ट मंथ में आपको जो है कुछ तबीयत की नासाजी की वजह से मंथली होरोस्कोप नहीं दे सका, लेकिन वो ये कि उसके साथ साथ मैंने आपको अपने वीकली होरोस्कोप में बहुत कुछ देना शुरू किया। इस महीने में बहुत कुछ है, आपके फाइनेंस के हवाले से, आपकी सोशल एक्टिविटीज़ हैं, आपकी फैमिली, घर, प्रॉपर्टी, सारी की रिलेशनशिप आपके बहुत अहम होंगे। उसके बारे में अहम तब्दीलियाँ, कैरियर, रोज़गार के बारे में बहुत ही अहम चीज़ें हैं। आपकी मंगनी, आपकी शादी, ज़िंदगी के अहम अमूर में तब्दीलियाँ आनी शुरू हो चुकी हैं और ये कुछ तब्दीलियाँ बहुत ही पॉजिटिवली होंगी और कुछ तब्दीलियाँ थोड़ी सी आपके लिए प्रॉब्लमेटिक भी हो सकती हैं, लेकिन हमें देखना ये है कि उनमें से हम निकल कैसे सकते हैं या हम उनको जो है वो किस तरह से उनकी जो पोटेंशियल है, जो उनकी डेंसिटी है, उसको कम कैसे कर सकें। तो एग्जैक्टली हर बार की तरह इस बार भी वीडियो में जो है वो आपको इसी तरह से गाइड किया जाएगा कि अच्छा है तो क्या है, हम उससे क्या बेनिफिट ले सकते हैं उस टाइम से। प्लैनेट अगर नेगेटिव हो रहे हैं तो उनकी नेगेटिविटी से बचा कैसे जा सकता है। तो सबसे पहले तो स्टार्टअप होगा 30 अक्टूबर से। लास्ट जो हमारा अक्टूबर का महीने की लास्ट डेट है, यहाँ पे मार्स आपके ज़ाइचे के दूसरे घर में जो है ये रेट्रोग्रेड हो चुका है। मार्स की दूसरे घर में रेट्रोग्रेशन जो है ये आपके लिए कुछ थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक साबित हो सकती है। सबसे पहली बात तो ये है कि आपका एटीट्यूड जो है वो थोड़ा सा अग्रेसिव होता चला जाएगा। चूँकि वीनस भी आपके ज़ाइचे के 7वें घर में मौजूद है, 180 डिग्री से असेंडेंट को देख रहा है, रिलेशनशिप के कुछ मैटर्स आपके सामने आएंगे, आप अग्रेसिव एटीट्यूड देते हुए नज़र आ रहे हैं। लोगों में आप जो है वो इस तरह से पेश हो सकते हैं कि जैसे एक पर्सन ऐसा जिसमें क़ुव्वत बर्दाश्त की कमी हो। पहली बात ये। दूसरी बात ये कि चूँकि ये आपके ज़ाइचे के 7वें घर का हाकिम है और वहाँ से 8वें में मौजूद है, तो आपके स्पाउस की और आपकी दोनों की हेल्थ जो है ये डिस्टर्ब हो सकती है। फिर ये आपके 12वें घर का हाकिम है, इसकी रेट्रोग्रेशन आपको लाशोरी तौर पे कुछ चीज़ों के बारे में, स्पेशली आपकी फाइनेंस के बारे में जो है वो थोड़ा सा टाइट कर सकती है, चूँकि अखराजात में तेज़ी बहुत ज़्यादा होगी। मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूँगा इसको अभी से प्लान कीजिए, बल्कि मैंने पिछली वीडियोज़ में भी कह चुका हूँ कि प्लान कर लें कि जो ज़रूरी अखराजात हैं वो ज़रूर करें, लेकिन जितने भी गैर ज़रूरी अखराजात हैं उनको उनके अंजाम देने से या उनके करने से आपको कतई तौर पे गुरेज करना चाहिए। मैंने पिछले दिनों एक वीडियो दी थी मार्स के ऊपर कि मंगलिक क्या होता है और मार्स किस तरह से हमें जो इम्पेक्ट करता है, उसका हल क्या है। तो एग्जैक्टली ये बिल्कुल वही पोजीशन है कि अगर आप इस वक्त जो शादी करते हैं तो मार्स सेकंड पार्ट में और वो भी जेमिनी में आपके लिए बहुत अच्छा साबित नहीं होगा, आपके रिलेशनशिप के लिए बहुत अच्छा साबित नहीं होगा। उस वीडियो को देख लीजिएगा तो आपको उसकी समझ आ जाएगी। मैं कोशिश करूँगा कि इस वीडियो के नीचे उसका या एंड पे आपको जो है वो वीडियो भी मिल जाए, आप उसको समझ लें और आप देख लें कि यहाँ पे रख के शादी या रिलेशनशिप के जो मैटर्स हैं उसको कवर नहीं किया जा सकता। हर मंगल को 900 ग्राम दाल मसूर या मुर्गी की कलेजी का सदका देना अपना मामूल बनाइए। चूँकि ये रेट्रोग्रेशन जो है वो तकरीबन 13 जनवरी तक चलेगी। 13 जनवरी को जाके जो है वो फिर मार्स स्टैंड बाय होगा। तो एक बहुत लंबा टाइम है, तो हमें जो है इसके ऊपर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। दूसरी बात कि रोज़ाना 261 मरतबा या मालिको या कुद्दूस पढ़ना अपना मामूल बना लीजिए, अव्वल व आखिर 9 मरतबा दुरूद पाक के साथ। तो ये इस तरह आप मार्स के जो नेगेटिव इम्पैक्ट हैं उनसे आप महफूज रह सकेंगे। चूँकि ये जो इसमें उसने मैंने आपको बताया, इनको हम कहते हैं इसमें आज़म कौकबी, यानी ये सितारों, कौकब कहते हैं सितारों को, सितारों के हवाले से जो हैं इसमें आज़म, उनमें मार्स रिलेटेड या मालिको या कुद्दूस। अब इसके बाद जो अगला इवेंट आएगा वो 1 नवंबर को आएगा, जबकि आपके 7वें घर में मरकरी जो है वो अपने औज के दर्जात से गुजरेगा, यानी अतारत को जो है वो औज होगा। अतारत का ये औज जो है वो आपके फाइनेंशियल मामलात, स्पेशली कोई एग्रीमेंट आपका करवा सकता है पार्टनरशिप के हवाले से, स्पाउस के साथ रिलेशनशिप में बेहतरी आएगी, कुछ मामलात को सुलझाने का मौका मिलेगा आपको। बिल्कुल इसके साथ साथ ही जो है, चूँकि ये आपके 5वें घर का हाकिम है, तो आपके बच्चे जो हैं वो भी कुछ मुदाखलत करके मामलात को
बेहतर बनाने में आपकी जो है वो मदद करेंगे। फाइनेंशियल पोजीशन के वाले से कुछ नए फैसले, कुछ नए एग्रीमेंट्स जो हैं वो आप यहाँ पे ले सकेंगे। 7 नवंबर को शफ़े कमर होगा, एग्जैक्टली आपके फर्स्ट हाउस में इज़्ज़त वक़ार में इजाफा होगा, फीलिंग्स बहुत अच्छी होंगी, इमोशनली आप खुद को काफ़ी सिक्योर फील करेंगे, बहन भाई इज़्ज़त वक़ार के साथ रिलेशनशिप बेहतर होगा, कोई नज़दीकी सफ़र का प्लान बन सकता है, कम्युनिकेशन स्किल आपकी बहुत अच्छी होंगी और आप अपने समाजी रवाबित को बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ाएंगे, अपनी करेज को, अपनी एबिलिटीज़ को शो करेंगे, तहरीर और तकरीर के मामला बेहतर होंगे, एजुकेशन में जो है वो आपको बेहतरी मिलेगी। हर बार की तरह इंशाअल्लाह इस बार भी 7 नवंबर को आपको जो है एक जो है वीडियो 7 नवंबर के हवाले से दे दी जाएगी, शफ़े कमर के हवाले से। हमारी मोस्ट वांटेड है और इसमें हम आपको बताते हैं कि क्या अमाल करके आप जो है इस टाइम की ज़्यादा से ज़्यादा बेटरमेंट जो है वो आप हासिल कर सकते हैं। 8 नवंबर को मुकम्मल कमरी ग्रहण होगा और एग्जैक्टली ये आपके ज़ाइचे के फर्स्ट हाउस में ही होगा, ये आपके लिए बहुत अहम होगा। अब थोड़ी सी बात को ज़रा समझिएगा कि आपने 7 तारीख को जब आपको मौका मिलना है चीज़ों को बेटरमेंट की तरफ लेके जाने का, उसमें आपने ओवरफ्लो नहीं करना, थोड़ा सा मोतदिल रहिएगा ताकि 8 को कोई ऐसी प्रॉब्लम ना आए। समटाइम ऐसा होता है कि कई बार खुशी की महफिल में बंदा ऐसी गुफ्तगू कर जाता है, ऐसी चीज़ें ले आता है कि जो थोड़ी सी एक्सटेंड कर जाती हैं, तो उनकी जो ज़्यादती है वो भी प्रॉब्लम का बायस बन जाती है, तो बड़ी एहतियात करने की ज़रूरत होगी। मुकम्मल कमरी ग्रहण है और मैं बताता चलूँ कि ये दोपहर के टाइम में होगा। दोपहर में भी कमर चूँकि आसमान पे ही होता है, मून सिर्फ लाइट की वजह से, सनलाइट की वजह से हमें नज़र नहीं आ रहा होता, तो ये मून को ग्रहण है, ज़हन में रखिएगा। और वो कई जगह ऐसी होती है जहाँ पर रात होती है और वहाँ पर इनविजिबल भी होता है, लेकिन ज़हन में ये भी रखिएगा कि ये टेक्निकल बिल्कुल चीज़ है। हमारे ज़ाइचे में ये ग्रहण जो है वो बहुत अहम होगा। बहन भाई अज़ीज़-ओ-क़रीब स्पेशली छोटे जो हैं उनके साथ जो है वो हमें अपने रिलेशनशिप को बनाए रखना है। कुछ जज्बाती फैसला करने से यहाँ पे हमें गुरेज करनी होगी। इस हवाले से भी आपको मुकम्मल वीडियो ग्रहण के हवाले से इंशाअल्लाह वो भी ज़रूर दी जाएगी, जैसे कि शमसी ग्रहण के हवाले से आपको वीडियो दी गई थी। 16 नवंबर को वीनस जो है वो आपके ज़ाइचे के 7वें घर से निकल के 8वें घर में चला जाएगा। अब यहाँ पे सबसे पहले तो 7वें घर में इसकी प्लेसमेंट को समझना है। 7वीं प्लेसमेंट वीनस की बहुत अच्छी होती है, लेकिन ये रहेगा कम्बस्ट और ये आपके लिए भी अच्छा है चूँकि स्कॉर्पियो में वीनस को वबाल होता है। अब ये अगर सन के पास है तो इट्स मीन कि आपके जो मामलात हैं वो सन डील कर रहा है। सन रिप्रेजेंट करता है आपके वालिद को और आपके चूँकि चौथे घर का लॉर्ड भी है, तो ये आपके पेरेंट्स को डील करता है, जो कि आपके माबैन रिलेशनशिप को बेटरमेंट की तरफ लेके जाने में मदद देंगे। आपको ये क्यों कहा जा रहा है? इसलिए कि 7वें घर का हाकिम मरीख ऑलरेडी मैंने बता दिया कि वो ख़राबी की तरफ जो है वो जा चुका हुआ है और अब मज़ीद ख़राबी उसकी रिवर्स की वजह से होनी है। तो ये चीज़ आपके लिए इंशाल्लाह कदर बेटरमेंट रहेगी। लेकिन 16 को वीनस जब आपके ज़ाइचे के 8वें घर में आ जाएगा तो फिर मामलात में थोड़ी सी तब्दीली होगी। यहाँ पे एक चीज़ और बताऊँ, कोशिश कीजिएगा कि आप अपने मुखालफीन को जो है वो पहचान सकें और आपके जो एम्प्लॉयज़ हैं वो भी कुछ मुदाखलत जो है वो कर सकते हैं आपके खानगी मामलात में। सो इनको भी थोड़ा सा आपको ब्रेक करने की ज़रूरत होगी। गुफ्तगू जितनी कम हो उतनी ही बेहतर रहती है और स्पेशली उस वक्त जब इख्तलाफ हो, जब आप गुस्से में हो, जब आप प्रॉब्लमेटिक हो। ये एक सुनहरा असूल है जो कि तली की जो फरमुदात है उसमें से मुझे समझ आई कि गुस्से की हालत में आप फरमाते हैं कि अगर आप खड़े हो तो बैठ जाओ, पानी पी लो, और खुशी की हालत में और गुस्से की हालत में दोनों तरफ से जो है वो आपको अपनी गुफ्तगू में जो है वो एहतियात करने की ज़रूरत होती है। सो बी केयरफुल। अब यहाँ भी ये भी बताता चलो क्योंकि ये 7वें घर में है, छठे घर का लॉर्ड होते हुए आपको जॉब की प्लेसमेंट पे अच्छे मौके मिलेंगे, साथ काम करने वाले आपके लिए कोऑपरेटिव होंगे। लेकिन ये भी ज़हन में रखिएगा कि शायद उतने कंफर्टेबल आप ना हो जितने कि आप सोच रहे हैं। जॉब स्विच करने का आपको मौका मिलेगा, हेल्थ जो है वो भी आपकी बेटरमेंट की तरफ जाएगी। ऐसी सूरत में जबकि सैटर्न 10वें घर में जो है अब स्टैंड बाय हो चुका हुआ है तो यकीनन आपके लिए बेहतर जॉब का असूल जो है वो अब मुमकिन होता चला जाएगा। लेकिन 16 तारीख के बाद आपको चाहिए होगा कि आप जो है ऐसा कोई भी फैसला करने से गुरेज करें। सजिटेरियस में वीनस की पोजीशन बहुत अच्छी नहीं होती और 8वें घर में भी पोजीशन जो है वो बहुत अच्छी नहीं होती। आपको जॉब छोड़ने की अब गलती नहीं करनी, या आपको कोई स्विच अगर करना था 16 से पहले आप स्विच कर लें। मंथली हॉरोस्कोप है, आपको बहुत पहले मिल चुका होगा, आपके पास टाइम होगा कि आप सारे प्रोसेस को जो है वो कंप्लीट कर लें। 16 के बाद
ایسی کسی بھی حرکت سے آپ کو جو ہے وہ قطعی طور پہ گریز کرنا ہے، اور اپنی صحت کو لے کے کسی بھی چیز کو جو ہے وہ چھوٹا یا ایزی مت لیجیے گا، چھوٹا مت سمجھیے گا کہ بھئی چلیں یہ چھوٹی سی پرابلم ہے، ایسا نہیں ہے، پرابلم بڑی بھی ہو سکتی ہے۔ 17 نومبر تک مرکری جو ہے یہ آپ کے ذائچہ کے 7ویں گھر میں رہتے ہوئے آپ کے معاملات میں بیٹرمنٹ لے کے آئے گا، اور آپ کی لو لائف میں بیٹرمنٹ ہوگی، آپ کی جو میریٹل لائف ہے اس میں بھی سلجھاؤ کے آپ کو موقع ملتے رہیں گے۔ اسپیشلی میں نے کہا کہ آپ کے بچے اس معاملے میں بہت ہی اچھا کردار ادا کریں، لیکن 17 کے بعد مرکری بھی جو ہے وہ یہاں سے نکل کے آپ کے جیسے ہی ذائچہ کے 8ویں گھر میں جائے گا، تو پھر یہ تھوڑا سا یہ بھی پرابلمٹک جو ہے وہ ہو جائے گا۔ تو آپ کو 17 تک جو ہے اپنے مالی معاملات میں بیٹرمنٹ مل جائے گی۔ آپ کا ورکنگ پارٹنر جو ہے یا آپ کا اسپاؤس جو ہے وہ آپ کو اچھے آئیڈیاز دے سکتا ہے۔ مالیاتی امور میں آپ ان کے ساتھ مشاورت کر کے اپنے معاملات کو جو ہے وہ بیٹرمنٹ کی طرف لے کے جا سکتے ہیں۔ جیسے کہ میں نے کہا کہ منگنی شادی دونوں طے پانے کے امکانات موجود ہوں گے، لو لائف میں بیٹرمنٹ ملے گی، ایجوکیشن سکیل 12 سے 14 کی اس میں آپ کو بہتری ملے گی، انعامی اسکیموں پارٹیسپیشن کرنا بہت اچھا رہے گا، لیکن 17 سے پہلے 17 کے بعد کے چانسز جو ہیں وہ بہت ہی آپ کے کم ہوتے چلے جائیں گے، اور آپ بچوں کی وجہ سے پھر کسی ذہنی دباؤ کا شکار ہو سکتے ہیں۔ لین دین کے معاملات میں آپ نے محتاط رہنا ہے، جلد بازی میں تحریر کرنے سے یا چیک وغیرہ لکھنے سے یا کوئی وربلی بھی معاہدہ ایگریمنٹ کرنے سے آپ کو قطعی طور پہ گریز کرنا ہے۔ 21 نومبر کو قمر رکب ہوگا، اور یہ ایگزیکٹ آپ کے ذائچے کے 7ویں گھر میں ہوگا۔ آپ کے لیے یہ بہت اچھا ٹائم جو ہے وہ نہیں ہوگا، آپ کو بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی۔ خاص کر آپ کوشش کیجیے گا کہ آپ کے سماجی جو روابط ہیں ان میں سے کوئی آپ کے شاختیہ ازدواجی معاملے میں جو ہے وہ انٹرفیئر نہ کریں۔ اسی طرح آپ کے اپنے چھوٹے بہن بھائی وہ بھی آپ کے میٹرز میں جو ہے وہ انٹرفیئر کر سکتے ہیں، جس سے آپ کے مابین اختلافات مزید بڑھ سکتے ہیں۔ 2 کلو چاول، آٹا یا دودھ کا صدقہ دے کے آپ اس معاملے کو کور کر سکتے ہیں۔ یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہمارے جو یوٹیوب پہ پیجز ہیں آسٹرو جاوا کے نام سے، یا انسٹاگرام پہ جو پیجز ہیں، ان تمام پیجز پہ قمر عقرب کے حوالے سے پوری بریفنگ آپ کو دی جاتی ہے، اور مزید یہ کہ جو اسپیکٹس بن رہے ہوتے ہیں، جو پلینٹس چینج کریں، مثال کے طور پہ 16 نومبر کو وینس جائے گا، 17 کو مرکری جائے گا، تو وینس ان جو ہے وہ سیجیٹیریس یہ کیا کرے گا، یہ وہاں پہ آپ کو ہم بہت ڈیٹیل میں ریٹرن میں بھی دے رہے ہوتے ہیں، اور اسی طرح مرکری ان سیجیٹیریس یا مرکری ان 8th پلیس، اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ بھی آپ کو وہاں پہ ہم جو ہے وہ بڑی ڈیٹیل کے ساتھ دے رہے تھے، تو آپ ہمیں سوشل میڈیا پہ جو ہے فالو اپ کر سکتے ہیں۔ 22 نومبر کو سن جو ہے وہ ذائچے کے 7ویں گھر سے نکل کے 8ویں گھر میں آ جائے گا، یہ بھی 8ویں پلیسمنٹ میں بہت اچھا نہیں ہوتا۔ سب سے پہلے کام تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنی والدین کے ساتھ جو ہے وہ اپنے ریلیشن شپ کو بنائے رکھنے کی کوشش کرنی ہے، اپنے اسپاؤس کی ہیلتھ، اسپیشلی ان کی آنکھوں سے یا ہیڈک کے جو معاملات ہیں اس کو اپنے بیٹرمنٹ کی طرف لے کے جانا ہے، اس کے اوپر فوکس کرنا ہے۔ اگر کوئی گورنمنٹ کے ساتھ آپ کا کوئی میٹر چل رہا ہے تو اس کو پرلونگ کرنا بہتر ہوگا انٹل کہ سن یہاں سے نہ گزر جائے، اور سن تقریباً 30 ڈیز تک یہاں پہ جو ہے وہ موجود رہتا ہے۔ یہ ایک فائر سائن ہے، یہ آپ کو تھوڑا سا اگریسو کر سکتا ہے، اسی طرح آپ کو جو ہے تھوڑا سا یہ ٹیمپرڈ بھی کر سکتا ہے سن کی یہاں پہ موجودگی، اور گھر سواری پراپرٹی کی خرید و فروخت کے حوالے سے معاملات کو تھوڑا سا جو ہے ان کو بھی سائڈ پہ رکھ دینا اچھا ہوگا۔ اگر آپ اس وقت پروسیڈ کریں گے تو سوائے ذہنی دباؤ کے آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں آئے گا، اور بالخصوص اگر کوئی خانگی معاملات ہیں، کوئی فیملی کا کوئی ڈسپیوٹ ہے، تو ان دنوں میں اس کو طے کرنا قطعی طور پہ مناسب نہیں ہوگا۔ 23 کو نومبر کو جو ہے یہ نیو مون ہوگا، اور یہ بھی ذائچے کے 8ویں پارٹ میں ہی ہوگا۔ آپ کے تیسرے گھر کا حاکم ہے، 8ویں گھر میں اس کی پلیسمنٹ بھی اچھی نہیں ہے۔ اگلے مہینہ جب نیو مون سٹارٹ ہوتا ہے تو آپ کے لیے بہت اہم ہوگا، اسپیشلی ٹریول میں بہت احتیاط کیجیے گا، تحریر و تقریر کے معاملات، بیسک ایجوکیشن، اور اپنی جو ایموشنز ہیں ان کو فوری طور پر ڈیلیور کرنے سے گریز کیجیے گا۔ اپنے بہن بھائیوں، اسپیشلی چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ ریلیشن شپ کو کوشش کیجیے گا کہ یہ بنے ہی رہیں، تو آپ کے لیے بڑا انشاءاللہ اچھا ہوگا۔ اسی طرح 26 کو جو ہے وہ 1 نومبر جو ہے نا، وہ 26 نومبر کو 1 جمادی الثانی جو ہے یہ ہوگی۔ 23 نومبر کو جوپیٹر جو ہے یہ پائسیز میں موجود ہے، آپ کے ذائچے کے 11ویں گھر میں، گلک کے گھر میں، اپنا اس کا برج ہے لیکن ریٹروگریڈ تھا، یہ بھی سٹینڈ بائی ہو جائے گا، اور اس کے سٹینڈ بائی ہونے سے آپ کے ذہنی دباؤ میں جو ہے وہ کمی واقع ہوگی، دوست احباب سے آپ کی بھرپور توقعات جو ہے وہ پوری ہو سکیں گی۔ آپ جو اپنے کیریئر روزگار کے حوالے سے سٹیپس لے رہے تھے اس میں بڑی کامیابیاں آپ کو انشاءاللہ پھر مل سکیں گی۔ اب ایک بار پھر قدرت آپ پہ مہربان ہے، اور آپ کی کامیابی کا جو دور ہے اس کا آغاز ہو چکا ہے۔
یہ آپ کے لیے بڑا ہی آئیڈیل ٹائم ہوگا۔ جپٹر کی 11ویں موجودگی آپ کو بتاتی ہے کہ آپ کے وہ دوست جو کسی بھی طرح سے لا یا جوڈیشری سے متعلق ہیں یا کوئی ایجوکیشن سیکٹر سے میں موجود ہیں یا کوئی بڑی این جی اوز چلاتے ہیں یا جو تدریسی اداروں میں یا فلاحی اداروں میں جو ہے یہاں پہ موجود ہیں، ان سے آپ کو بڑے بینیفٹس مل سکتے ہیں اور آپ خود بھی انہی کاموں میں آپ کی پارٹیسپیشن جو ہے وہ بڑھتی چلی جائے گی۔ اس طرح بالکل آپ کے مادی مفادات بھی پورے ہو سکتے ہیں، آپ کی خواہشات کی تکمیل کا ٹائم جو ہے اس کا بھی انشاءاللہ آغاز ہو جائے گا۔ تکمیل تو پہلے بھی ہو رہی ہوگی کیونکہ پائسز میں تو موجود ہے، لیکن تھوڑا سلو تھا۔ اب جیسے یہ سٹینڈ بائی ہوگا تو بڑا فریکوینٹلی معاملات چلیں گے۔ بیرون ملک سفر، آپ کا کیریئر، آپ کا روزگار، سسرالی زوکارہ، بالخصوص آپ کی مدر ان لا کے ساتھ آپ کا ریلیشن شپ، آپ کے جو سسرالی سبلنگز ہیں ان کے ساتھ آپ کا ریلیشن شپ، تو یہ آپ کے بہت اچھے رہیں گے انشاءاللہ۔ چونکہ لاسٹ منتھ 23 اکتوبر سے سیٹرن جو ہے وہ سٹینڈ بائی ہو چکا ہے۔ اب آپ کو کیریئر روزگار میں انشاءاللہ بہتری ملے گی، اسپیشلی اگر آپ اپنا کام کر رہے ہیں تو پھر آپ بھرپور جو ہے وہ ترقی کر سکیں گے۔ لیکن یاد رہے چونکہ دوسرے پہ مارس ہے تو اخراجات میں تیزی پھر بھی رہے گی۔ بیرون ملک سفر کے لیے ویزا اپلائی کرنا بڑا اچھا رہے گا۔ ہائر ایجوکیشن اسپیشلائزیشن لینا چاہیں تو اس کے لیے بھی ویزا اپلائی کرنا بڑا اچھا ہے۔ اس کے علاوہ آپ بہت زیادہ جو ہے چونکہ ٹف ٹائم دیکھا آپ نے کاموں کو خراب ہوتے، ڈیلے ہوتے، پینڈنگ ہوتے دیکھا، تو اب اس مہینے آپ جو ہے بہت کمفرٹ زون میں جائیں گے، معاملات آپ کی روٹین کے مطابق جو ہے وہ آگے بڑھنا شروع ہو جائیں گے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ سیٹرن نے پچھلے دنوں جو آپ کو پریکٹیکل کروایا، جو حقیقتیں بتائیں، سب کے چہرے دکھا دیے، اب آپ ان کو مد نظر رکھتے ہوئے، اس تجربے کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اپنے معاملات کو آگے بڑھائیے اور انشاءاللہ آپ کے لیے بڑا اچھا ٹائم جو ہے وہ ثابت ہوگا۔ آپ کے لیے بہترین سٹون جو ہے وہ موزونائٹ ہوتا ہے۔ وائٹ ٹوپاز آپ پہن سکتے ہیں، بلیو ٹوپاز آپ پہن سکتے ہیں، یہ آپ کے لیے بہت اچھا ہے۔ اور اگر آپ اپنے کیریئر روزگار کو یا اپنی اسپرچولیٹی کو انہینس کرنا چاہیں یا آپ بیرون ملک سفر کرنا چاہیں، سسرالی زوکارہ کے ساتھ ریلیشن شپ بہتر کرنا چاہیں تو آپ نیلم پہن سکتے ہیں، لاجورت پہن سکتے ہیں، یہ آپ کے لیے بڑے زبردست رہیں گے۔ یہ جتنی باتیں ہوتی ہیں یہ جنرل ہوتی ہیں، انڈیویجول کے لیے آپ جو ہے وہ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر کے تو اپنے لیے اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ بہترین جیم اسٹون کے لیے ہماری ویب سائٹ javagem.com وزٹ کر سکتے ہیں۔ جیم اسٹونس کے بارے میں کچھ پوچھنا چاہیں تو فیس بک یا انسٹا پہ جو پیج جاوا جیمس کے نام سے ہی موجود ہے اس کے اوپر آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس امید کے ساتھ جانا چاہوں گا کہ یقیناً آج کی ویڈیو بھی آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ آپ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنا منتھ کو پلان کریں گے اور یقیناً کامیابی اور اللہ کا فضل آپ کے ساتھ ہوگا۔ اللہ حافظ۔